मसीह के ज़िंदा और जलाली नाम में सबको सलाम। खुदा का शुक्र करते हैं आज के दिन के लिए। खुदा का कलाम जो हमें शिफा देता है, खुदा का कलाम जो हमें बचाता है, वो हमारी ज़िंदगियों को बदल देता है। यही कलाम जो खुदा के कलाम में मुक़द्दस में यूँ माकूम है, शरीयत की ये किताब तेरे मुंह से ना हटे, बल्कि दिन रात तुझे इसका ख्याल होना चाहिए और जो कुछ इस पर लिखा गया है, जो इसमें है, उसे बड़े एहतियात करके अमल में लाना है, ताकि हम इकबालमंद हों, ताकि हम खुश नसीब हों, ताकि हम खूब कामयाब हों। प्रेज़ द लॉर्ड। हम शुक्र करते हैं हमारा खुदावंद हमें निखारता है, ये कलाम हमें निखारता है, क्योंकि कलाम खुदा है और खुदा कलाम है। प्रेज़ द लॉर्ड। आज के कलाम के लिए शुक्र करते हैं जो इमसाल उसका 11वां बाब उसकी 28 में यूँ माकूम है कि जो अपने माल पर भरोसा करता है वो गिर पड़ेगा, लेकिन सादक हरे पत्तों की तरह सरसब्द होंगे। आमीन। पाक कलाम पढ़े जाने पर खुदा की बरकत हो, खुदा का शुक्र हो। हमें आज का सबक यही है। कल हमने सीखा था कि खुदा की बादशाही में किस तरह दाखिल होना है। आज भी हम यही सीखते हैं, क्योंकि खुदा का कलाम जब आता है वो बग़ैर तासीर वापस नहीं जाता। तो हमें खुदा पे भरोसा रखना, वही हमारी अबदी चट्टान है। इस तरह ज़बूर 49:6 में लिखा है कि जो अपनी दौलत पर भरोसा रखता है वो अपने माल की कसरत पे फ़ख्र करता है। वो बहुत समझता है कि बहुत कुछ मेरे पास है, मैं दुनिया का सबसे मालदार इंसान हूँ। और वाकई ही जो मालदार होते हैं ना, जिनके पास सब कुछ होता है, उन्हें खुदा की मोहब्बत का और उस कुर्बानी का ही नहीं पता होता, क्योंकि उन्हें किसी चीज़ की ज़रूरत नहीं होती। उनके पास सब कुछ है, सब धन दौलत दिया गया हुआ है और इब्लीस ने उनकी आंखों को बंद किया गया। फिर उनकी नज़र में कोई इंसान नहीं, कोई छोटा बड़ा नहीं, वो अपने ही उसमें चलते हैं, अपने गुरूर में रहते हैं। लेकिन अगर हम देखें लुका की अंजील उसका 4 बाब उसके 4 से अगर हम पहली आयत से देखें कि यीशु जब रूह कुदूस से भरे हुए थे, तो वो जब इब्लीस उस पर खुदावंद को आजमाने के लिए आया और उसने खुदावंद को जंगल में ले गए और कहा कि पत्थर को रोटी बन जाए। और फिर इब्लीस ने क्या किया, सारी धन दौलत, सारी शान और शौकत दिखाकर ऊंचे किंगरे पे ले गया और सल्तनत पल भर में दिखा के कहने लगा कि अगर तू मुझे सजदा करेगा तो मैं ये सब कुछ दे दूंगा। क्योंकि इसकी छठी में लिखा है, छठी आयत में, कि उससे कहा कि ये सारा इख्तियार और इनकी शान और शौकत मैं तुझे दूंगा, क्योंकि ये मेरे सुपुर्द है और जिसको चाहता हूँ देता हूँ। बस अगर तू मेरे आगे सजदा करे तो ये सब कुछ तेरा होगा। यीशु ने जवाब में उससे कहा, लिखा है कि तू खुदावंद अपने खुदा को सजदा कर, सिर्फ और सिर्फ उसकी इबादत कर। प्रेज़ द लॉर्ड। तो हमें क्या करना है यहाँ, मतलब हम समझते हैं कि ये धन दौलत ये सब कुछ शैतान के इख्तियार में, वो सबको इसलिए उसने दिया कि उनको अंधा किया। चाहे वो जो मर्जी कर रहे हैं, बुतों की परस्तिश कर रहे हैं, क्या क्या नहीं कर रहे, वो सब कुछ कर रहे हैं, क्योंकि वो सोचते हैं यही जो हमें मिला है ये उसी की इबादत से है, उसी की परस्तिश है, वही हमें देता है। तो हमें खुदा माफ़ करे, जो कलाम कह रहा है मैं वही बोल रही हूँ। कलाम में यही लिखा है कि ये सब कुछ वो देता है। इसलिए जो दौलतमंद हैं वो अपने आप को बहुत कुछ समझते हैं, लेकिन कलाम मुक़द्दस में अगर हम देखें कि मकाशवा उसका 3 बाब उसकी 17वीं 28 में क्या लिखा हुआ है, यूँ माकूम है कि और चूँकि तू कहता है कि मैं दौलतमंद हूँ और मालदार बन गया हूँ और किसी चीज़ का मोहताज नहीं, और ये नहीं जानता कमबख्त और ख्वार है, तू गरीब है, तू अंधा है, तू नंगा है, इसलिए कि तुझे कुछ नज़र नहीं आ रहा, और तू इतना गरीब है कि तेरे पास कपड़े ही नहीं, तू नंगा है। रूहानी कपड़ों की बात हो रही है, क्योंकि वो रूह से, रूहानियत से बहुत दूर है और वो नंगा है। इसलिए खुदा कहता है मैं तुझे सलाह देता हूँ कि मुझसे आग में तापा हुआ सोना ख़रीद ले, ताकि तू दौलतमंद हो जा, ताकि इस कलाम को ले ले, इस कलाम को पहन ले, ताकि जो तू रूहानी तौर पे नंगा है ना, वो तू कपड़े पहन ले। और जो वाकई धन दौलत रखते हैं वो बिल्कुल कलाम के करीब नहीं होते, उन्हें खुदा का पता ही नहीं होता, क्योंकि उन्हें कभी दुख नहीं आया, कोई तकलीफ़ नहीं हुई, तो वो किस तरह खुदा को याद करे। लेकिन जो दौलतमंद नहीं होते
وہ خدا کے قریب رہتے ہیں. غریب ہر وقت ہر گھڑی خدا کا شکر کرتے ہیں، خدا کی تعریف کرتے ہیں. اور اسی طرح اگر ہم دیکھیں مکاشوہ کے دوسرے باب میں اس کی 7 میں 8 سے میں پڑھوں گی. جو اول اور آخر ہے، وہ جو مر گیا تھا وہ زندہ ہوا. وہ یہ فرماتا ہے، کون؟ ہمارا یسوع، کہ میں تیری مصیبت اور غریبی کو جانتا ہوں مگر تو دولت مند ہے. پریز دا لارڈ. جو خدا میں مطلب دنیاوی طور پہ غریب ہیں لیکن وہ خدا میں چلتے ہیں، خدا ان کی ساری ضروریات کو اپنے الہی خزانوں سے پورا کرتا ہے. اور جن کے پاس خدا کا کلام ہے، خدا کی محبت ہے، وہ ان کے پاس کتنا بھی ہے وہ شادمان ہے. پریز دا لارڈ. وہ اپنی زندگی کو شادمانی سے گزارتے ہیں. تو اسی طرح اگر ہم دیکھیں خدا کی بادشاہی میں ہمیں کس طرح انٹری مارنی ہے، کس طرح ہم اس میں انٹر ہو سکتے ہیں، تو ہم دیکھیں گے کہ ایک آدمی تھا، وہ نا بہت امیر تھا، اتنا امیر تھا. تو جب وہ اپنی بڑی سی گاڑی میں ایک میسیج سن رہا تھا کہ اس نے لکھا کہ خدا آنے والا ہے اور جو مر جاتے ہیں وہ اپنا کچھ بھی ساتھ نہیں لے کے جاتے، صرف ایسے ہی جاتے. تو وہ بڑا پریشان ہو گیا کہ میرے پاس تو اتنا کچھ ہے، اتنا دھن ہے، اتنی دولت ہے، میں تو اس کو چھوڑ کے نہیں جا سکتا. اس نے ایمرجنسی میٹنگ بلا لی اپنے آفس میں جا کے کہ یہ کیا ہے، میں اس دھن دولت کو کیسے لے جا سکتا ہوں. پھر اس کا روز کا کام ہو گیا، جب تک اس کو اس کا جواب نہیں ملا وہ روز میٹنگ بٹھا رہا تھا. اور لوگ اس کے جو آفس میں کام کرتے تھے وہ کہتے تھے باس پاگل ہو گیا کہ روز یہ کام کر رہا ہے. ایک دن سڈنلی وہاں کوئی آ گیا، اس نے خود اس کو بولا کہ مجھے اس کا جواب دینا ہے. تو اس نے بڑا خوش ہو گیا کہ کوئی تو آیا جو مجھے بتانے لگا کہ میں یہ دھن دولت کیسے لے جا سکتا ہوں. تو اس نے اس کو کیا کہا کہ تجھے میں جواب دیتا ہوں کہ تو اپنی دھن دولت ساتھ لے کے جانا چاہتا ہے. اس نے کہا ہاں. اس نے کہا کہ تو ایسا کر، یہ اپنا سارا مال، یہ چیزیں جو ہے نا غریبوں میں بانٹ دے، مطلب نیکی کر لے، غریبوں کو بانٹ، اور یہ جو کچھ تو کرے گا یہ تیرے ساتھ جائیں گے. پھر اس نے ایسا ہی کیا. اسی طرح کلام مقدس میں لکھا ہے، ہم دیکھتے ہیں لکا اس کا 18واں باب اس کی 18 آیات میں لکھا ہے. پھر اس سردار کاہن نے اسے یہ سوال کیا کہ اے نیک استاد، میں کیا کروں تاکہ ہمیشہ کی زندگی کا وارث بنوں؟ یسوع نے اس سے کہا، تو مجھے کیوں نیک کہتا ہے؟ کوئی نیک نہیں مگر ایک، یعنی خدا. تو خداوند کے حکموں کو جانتا ہے، زنا نہ کر، چوری نہ کر، جھوٹی گواہی نہ دے، اور اپنے ماں باپ کی عزت کر. اس نے کہا ہاں، میں تو یہ لڑک پن سے سارا عمل کر رہا ہوں، پر میں خدا کی بادشاہی میں کیسا جا؟ یسوع نے یہ سن کر اس سے کہا، ابھی تک تجھ میں ایک بات کی کمی ہے، اپنا سب کچھ بیچ کر غریبوں کو بانٹ دے، تجھے آسمان پہ خزانہ ملے گا، اور آ کر میرے پیچھے ہو لے. یہ سن کر وہ بہت غمگین ہوا کیونکہ وہ بہت دولت مند تھا. یسوع نے آ کر اور یسوع نے اس کو دیکھ کر کہا کہ دولت مندوں کا خدا کی بادشاہی میں داخل ہونا کیسا مشکل ہے. ایسا مشکل ہے جیسے کہ اونٹ کا سوئی کے نکے سے نکل جانا. اسی طرح اونٹ کا اس نکے سے نکلنا آسان ہے، دولت مند کا بادشاہی میں داخل ہونا اتنا ہی مشکل ہے. آپ دیکھیں اگر جو کپڑے، جو سب کو پتہ ہے سوئی کتنی باریک ہوتی ہے، اور اس کا جو جس میں دھاگا ڈالتے ہیں وہ کتنا باریک ہوتا ہے، کتنا چھوٹا ہوتا ہے. خدا کہتا ہے اس میں اونٹ کا سوئی کے نکے سے نکل جانا آسان ہے، لیکن خدا کی بادشاہی میں امیر کا جانا بہت مشکل ہے، کیونکہ وہ سنتے ہوئے سنتے نہیں، دیکھتے ہوئے دیکھتے نہیں، وہ نجات نہیں پاتے، وہ ایسے ہی رہ جاتے ہیں، زمین پر ہی رہ جاتے ہیں. لیکن جو خدا کے حکموں کو مانتے ہیں، جو خدا کی فرما برداری کرتے ہیں، جو خدا کے کلام پر چلتے ہیں، تو خدا انہیں کیا کرتا ہے؟ خدا کے حکموں پہ چلتے ہیں. اور اسی طرح جس طرح لکھا ہے کہ لیکن صادق ہرے پتوں کی طرح سرد رہے گا، وہ ہرا بھرا رہے گا، وہ کبھی نہیں سوکھے گا. جیسے انگور کا حقیقی درخت کیا ہے؟ ہمارا خدا ہے، اور ہم اس کی ڈالیاں ہیں. اسی طرح خدا اگر دیکھیں کہ جب ٹانیاں توڑی جاتی ہیں جو ہری ہوتی ہیں، مطلب کچی ہوتی ہیں، ان کو آگ نہیں جلدی پکڑتی ہی نہیں ہے، کیونکہ ہمارے
جب سردیوں میں یا گرمیوں میں وہ جو لکڑیاں ہوتی ہیں ان کو اکٹھا کر دیتے ہیں تاکہ گرمیوں میں اسے جلائیں، اور جن میں سے جو گیلی ہوتی ہیں وہ جلتی ہی نہیں، وہ آگ ہی نہیں پڑتی۔ اسی طرح اگر جو خدا میں چلتا ہے، جو کلام میں بھرا رہتا ہے، اس پر مشکلیں تکلیفیں ضرور آئیں گی، لیکن ہمارا خداوند راست باز لوگوں کو بچاتا ہے اور انہیں سنبھالتا ہے۔ اسی طرح وہ پتوں کی طرح، ہری پتوں کی طرح رہتے ہیں، ان کی زندگی اسی طرح خوشحال رہتی ہے، چاہے کتنے بھی مشکل آ جائیں، کتنی بھی تکلیفیں آ جائیں، ان پر کبھی مشکل اور پریشانی نہیں ہوتی، کیونکہ وہ اس میں شادمان رہتے ہیں، اس میں خوش رہتے ہیں، کیونکہ خداوند ان کے ساتھ ہوتا ہے۔ وہ یہ نہیں کہتا کہ مشکلیں نہیں آئیں گی، پر آئیں گی۔ اسی طرح ہمیں خداوند میں چلنا ہے، اس کی مرضی پہ چلنا ہے۔ اسی طرح مشکل اور پریشانی ان کا کوئی سامنا نہیں کر سکتے۔ وہ اس ہرے درخت کی مانند ہوں گے جو ندیوں کے پانی کے پاس لگایا گیا ہو، جو اپنے وقت پر پھیلتا ہو، جس کا پتا بھی نہیں مرجھاتا ہو۔ وہ سو کچھ بھی کرے وہ بارواں ہوگا۔ پریز دی لارڈ۔ وہ ہمیشہ خداوند کی حضوری میں رہے گا، ہمیشہ ہرا بھرا ہی رہے گا۔ اگر ہم اسی طرح زبور 3 کی 4 سے 5 میں آپ کے لیے پڑھوں تو اس میں یوں محکوم ہے کہ بلند آواز سے خداوند کے حضور فریاد کرتا ہے، اور وہ اپنے کوہ مقدس میں سے اسے جواب دیتا ہے۔ جب ہم خدا کو مشکلوں میں، دکھوں میں پکارتے ہیں تو خدا ہمیں اوپر سے جواب دیتا ہے، اور وہ ہمیشہ اپنے مانگنے والوں کو کبھی شرمندہ نہیں کرتا، کیونکہ اس کا کلام ہمیں زندگی اور شادمانی بھر دیتا ہے۔ بلکہ اداس مت ہو، کیونکہ خداوند کی شادمانی ہمیشہ ہماری پناہ ہے۔ ہم اسی میں پناہ لیتے ہیں، اور ہمیں صرف کلام میں بڑھتے رہنا ہے، خدا کے کلام کو لے لینا۔ اسی طرح زبور 92 اور اس کی 12 میں ہے کہ صادق کھجوروں کے درخت کی مانند سرسبز ہوں گے، اور لبنان کی دیواروں کی طرح بڑھتے رہیں گے۔ وہ بڑھتا رہتا ہے، وہ خدا میں بڑھتا رہتا ہے، وہ پیچھے نہیں ہٹتا بلکہ آگے بڑھتا ہے خدا کے کلام میں، خدا کی قدرت میں۔ اور جب یہ زندہ کلام ہماری زندگی میں ہوگا تو ہم ہر مشکل اور تکلیف کا مقابلہ کر سکتے ہیں۔ لیکن خدا تو خود کہتا ہے نا، چاہے تو کتنی بھی مشکل میں ہو، کتنی بھی پریشانی میں ہو، میں ہی تجھے سنبھالوں گا، میں ہی تجھے بچاؤں گا، میں ہی تجھے نکالوں گا۔ تو صرف ہم نے خدا کے زندہ کلام کو لے لینا ہے۔ ہم دنیاوی طور پر تو غریب ہیں، لیکن روحانی طور پر ہمارا خداوند کہتا ہے تو امیر ہے، تو امیر ہے، تو دولت مند ہے، کیونکہ ہمارے پاس سب کچھ ہے۔ روحانی کپڑے ہیں جو اس نے ہمیں عطا کر دیے ہیں۔ ہمارے پاس اس کا زندہ کلام ہے جو ہمیں شادمانی دیتا ہے۔ یہی کلام ہماری رہنمائی کرتا ہے، ہماری رہبری کرتا ہے اور ہمیں سرفراز کرتا ہے۔ یہی کلام ہمیں بلندیوں پر لے جاتا ہے۔ ہمیں صرف اس زندہ کلام پر توجہ کرنی ہے تاکہ ہم ابدی زندگی پائیں، اور ابدی زندگی صرف خدا کے زندہ کلام میں ہے، اس کے حکموں کو ماننے میں ہے، اس کی مرضی پہ چلنا ہے۔ آج اس کلام کو لے لیں تاکہ ہم ہمیشہ سرسبز رہیں، ہرے درخت کی مانند رہیں۔ ہمیشہ جو درخت سوکھ جاتا ہے اسے پھینک دیا جاتا ہے، وہ جھڑ جاتا ہے، وہ آگ میں جھونک دیا جاتا ہے، لیکن جب تک ہرا درخت قائم ہے اسے کاٹا نہیں جاتا، اور اگر اس کو آگ میں بھی ڈالا جائے تو وہ آگ نہیں پکڑتا۔ حالانکہ اس پر کتنی بھی مشکلیں آ جائے، خدا اسے مشکلوں سے نکال کر باہر لے آتا ہے۔ ہمیں ایمان میں، ہمیں خدا کی قدرت میں کھڑے رہنا ہے تاکہ ہم ہمیشہ پھلدار رہیں، اور ہم یہ پھل دوسروں کو بھی دینے والے بنے۔ پریز دی لارڈ۔ کیونکہ خداوند ہمارا خدا ہم سب کے دلوں کو جانتا ہے، وہ ہمیں ہر مشکل اور خوف سے بچا کر لے آتا ہے، وہ ہماری ہمیشہ حفاظت کرتا ہے، وہ ہمیشہ ہمارے ساتھ رہتا ہے، وہ ہمارے دکھوں کو، مصیبتوں کو ہم سے دور کرتا ہے۔ وہ اگر ہم آنسوؤں سے بوتے ہیں تو ہم خوشیوں سے کاٹتے ہیں۔ ہمارا خداوند ہمیں بچاتا ہے۔ خداوند آج ہر گھر کے لیے ہاتھ اٹھاتے ہیں جہاں کہیں مشکل ہے، جہاں کہیں پریشانی ہے، جہاں کہیں روزگار نہیں، جہاں کوئی خداوند جی نام مایوسی ہے، خداوند یسوع کے نام سے جاتی رہے۔ کوئی بیمار
बीमार ना रहे, क्योंकि जहाँ खुदावंद का कलाम आ जाता है जो सच्चा है, जो वादों के साथ है कि मैं तुम्हें शिफा देता हूँ, तो वो शिफा देता है। हमें उसके वादों पर यकीन करना है। मेरे और आपके बाप ने कोई ऐसा वादा नहीं किया जो पूरा ना कर सके। वो वादों का सच्चा खुदा है। उसने जो कह दिया वो पत्थर पे लकीर है। उसने कहा आसमान और ज़मीन टल जाएंगे लेकिन मेरे मुंह की बातें हरगिज़ ना टलेंगी। उसने कहा है ना बेटा मैं तुझे शिफा दूंगा तो वो देगा। हमें सिर्फ ईमान में खड़े होना है और वो देगा। जब हम ईमान से मांगेंगे तो फिल फौल मौजात होते हैं। वो कह देता है कि मैंने बेटी तुझे शिफा दी, तो वो शिफा पा जाती है। आज उसी ईमान से अपनी शिफा को ले ले। आज उसी ईमान से अपने बाप की हजूरी में आ जाए। जो उसकी हजूरी में आता है वो कभी खाली हाथ नहीं जाता। जो उसकी हजूरी में आता है वो सेम नहीं लौटता, बल्कि वो कुदरत को, वो कुव्वत को और खुदा की शिफा को लेके जाता है, क्योंकि खुदा शाफी है। उसने कह दिया कि बेटा मैं तुझे शिफा दूंगा तो शिफा देगा। जिसकी किसी की टांगों में दर्द होती है, जो चल नहीं सकता, वो सिर्फ खुदा की हजूरी में आकर बैठ जाए और खुदा उसे चंगा करेगा। चंगाई उसके पास है। आ जाओ और ले जाओ। उसने कहा आ जाओ और ले जाओ। वो फ्री कह रहा है फ्री दूंगा। सिर्फ कलाम को ले ले और इस कलाम को दुनिया के कोने तक पहुंचा दें, ताकि दुनिया बच सके, ताकि उसके लोग छुड़ाए जाएं जो कुचले जा रहे हैं इब्लीस के हाथों के साथ। खुदा ने कहा मैंने तुम्हें भी वही इख्तियार दिया है। हमें सिर्फ कलाम को लेना और इस कलाम को दुनिया की इंतहा तक पहुंचा दें, ताकि सारे छुड़ाए जाएं, ताकि सारे बचाए जाएं। खुदावन सबको अक्ल, दनाई, हिकमत दे दे, ताकि हम कलाम पर तवज्जो करें और कलाम ही के वसीले से हम बचाए जाएंगे। कलाम ही के वसीले से हमारे जुए बंधन टूटेंगे। आज कोई सेम लौटे नहीं, बल्कि खुदा की कुदरत को लेके चले। आज जो हॉस्पिटलों में है खुदावन, वो शुक्रगुजारियों के साथ अपने घरों में आए और आपके नाम को जलाल दे। वो शिफा पा जाए यीशु के नाम से, और मुकम्मल शिफा सिर्फ खुदावन की हजूरी में है। और हम सब जो गरीब हैं, हम जो दुनियावी तौर पर गरीब हैं, हम खुदा में अमीर हैं। खुदा ने कहा तुम दौलतमंद हो। आज इस कलाम को ले लो और रिजेक्ट करो अपनी गुर्बत को, क्योंकि गुर्बत हमारा हिस्सा नहीं। खुदा कहता है हम शाही खानदान के बेटे बेटियां हैं। ये मेरा पोषण नहीं, गरीबी मेरा पोषण नहीं, मोहताजी मेरा पोषण नहीं, बीमारी मेरा पोषण नहीं, क्योंकि मेरे खुदा ने मुझे नजात दे दी है। और वो नजात दहिंदा आज मेरे और आपकी ज़िंदगी में है। वो आज नजात दहिंदा मेरे घर में है। उसी के वसीले से मैंने ज़िंदगी पाई, उसी के कोड़े खाने से मैंने शिफा पाली है। हमें सिर्फ उसे अपने अंदर लेना है, उस कलाम को ले लेना है और उस कलाम पे खड़े हो जाना है, ताकि खुदावन हमारी ज़िंदगियां बदल जाएं और हम खुदा में चलते चलते इतना बढ़ जाएं कि हमें पीछे मुड़ने की ज़रूरत ही ना हो। हम कामयाब होते रहें उस रास्ते पे जो खुदा ने चल कर दिखा दिया है ना, उसी रास्ते पे चले और हमेशा की अबदी ज़िंदगी खुदा की बादशाही में, खुदा के घर में जाएं, जिसने कहा कि मैंने तेरे लिए जगह तैयार कर दी है, ताकि जहां मैं रहता हूं तू भी बेटी रहेगी, जहां मैं जाता हूं बेटा तू भी मेरे साथ चलेगा। आज हमें अपने हाथों को पकड़कर खुदावन के पीछे पीछे चलना है। वो हमारे आगे आगे चलता है। वो कहता है तुम मेरे पीछे आ जाओ, मैंने तेरे लिए कुंजियां भी रखी हैं, मैंने तेरे दाहिने हाथ के लिए ताज भी रखा है। जो अब्दियत का शहजादा है वही हमें जिंदगी का ताज देता है। हमने उस ताज को ले लेना है, ताकि हम सब बचाए जाए और छुड़ाए जाए। हमें कलाम की कुदरत को अपने अंदर लेना है, ताकि खुदा का कलाम हमारी ज़िंदगियों में काम करे। खुदावन सबको बरकत दे। आज कोई सेम लौटे ना, बल्कि शिफा पा कर जाए और आपके ज़िंदा नाम को जलाल दे। मुंह खोल कर गवाहियाँ दें, क्योंकि खुदा की गवाही नबूवत करती है। आप दूसरों के लिए नबूवत करेंगे कि मैंने इस कलाम के वसीले से, खुदा का कलाम सच्चा और बरहक है। वो जब आ जाता है तो बगैर तासीर वापस नहीं लौटता। सिर्फ मज़ा तब है कि हम उस कलाम को रिसीव करें, अपने अंदर ले लें, इस कलाम को ले लें। आज अपने दिलों को सख्त ना करें। आज इस कलाम को अपनी ज़िंदगी में, अपने दिल में बोने दें, बोलें, ताकि आप फलदार बने, आप बचाए जाएं और आपकी नस्लें बचाई जाएं। खुदावन सबको बरकत दे। यीशु नाम में हमने मांगा और पाया है, क्योंकि आपने तो कहा है ना
کہ جو کچھ میرے نام سے مانگو گے یقین کرو کہ ہو گیا، آج ویسا ہی ہوگا۔ ہم سب مل کر آمین بولتے ہیں تاکہ ایسا ہی ہو۔ خداوند سب کو برکت دے باپ، تمام گھروں کے خطے بھرے رہیں، کبھی کمی کمزوری نہ ہو۔ یسوع نام سے ہم نے مانگا اور پایا ہے، آمین۔ یقیناً بھلائی اور رحمت عمر بھر ہم سب کے ساتھ رہے گی، اور ہم ہمیشہ اپنے خداوند خدا کے گھر میں سکونت کریں گے، آمین آمین۔ پریز دا لارڈ، گاڈ بلیس یو آل۔